शैम्पूज़ के अंदर ये इंग्रेडिएंट्स होंगे या जिन स्प्रेस के अंदर ये इंग्रेडिएंट्स होंगे एंड मिनॉक्सिडिल होगा तो वो आपके हेयर फॉल को रोकेगा अगर आप फर्स्ट और सेकंड स्टेज ऑफ मेल पैटर्न हेयर लॉस में हैं। इसकी 7 स्टेजेस होती हैं फिज़ा। तो फर्स्ट और सेकंड स्टेज में आपको कुछ खाली जगह नज़र नहीं आती, सिर्फ बालों की थिनिंग शुरू होती है या अक्सर मर्द कहते हैं कि यहाँ से बाल पीछे जाना शुरू हो गए दोनों साइड से, टेम्पल एरिया से। फिर जो थर्ड और फोर्थ स्टेज है उसमें हल्की हल्की स्किन नज़र आना शुरू हो जाती है। उसमें हम फिर PRP या एक्सोसोम्स या लेज़र थेरेपीज़ उनका सहारा लेते हैं इन एडिशन टू ये टॉपिकल स्प्रेज एंड जो मैंने आपको एंटी हेयर फॉल शैम्पूज़ बताए हैं। हम हेयर फॉल के ऊपर बात करें, मर्दों की भी बहुत ज़्यादा बाल कटते हैं, बल्कि औरतों से ज़्यादा। ट्रेंड भी पहले उनकी निकल आती है, अच्छे खासे खूबसूरत होते हैं, लड़कियां देख के शादी करती हैं, हेयर स्टाइल पे मरती हैं, ठीक है, थूक लगा लगा के बाल सेट करते हैं। जैसी शादी होती है वो सिर्फ थूक लगाना ही रह जाती है, बाल कुछ नहीं होता सर पे। हाँ बिल्कुल, वो कहते हैं जो मर्द ज़्यादा कमाते हैं उसके बाल उड़ जाते हैं, हाँ कौन निकल आती है। हाँ अच्छा, मैं तो लोग कहते हैं ना कि अमीरी की निशानी है बाल जल्दी गिर जाते हैं, तो मैं तो बड़े माड़े भी देखे जो वो कब अमीर होंगे बेचारे जिनकी टिंट तो आ गई मगर दौलत नहीं आई अभी। बिल्कुल बिल्कुल, ये बदकिस्मती की निशानी है। अच्छा, तो बाल अब लोग कहते हैं कि औरतें गिराती हैं टेंशन दे दे के, ऐसा तो नहीं है? ऐसा बिल्कुल भी नहीं है फिजा। हर बुरी चीज़ को औरतों के साथ मंसूब कर दिया जाता है कि ये भी औरत ने किया। लेकिन ये बताना बहुत ज़रूरी है कि जो भाइयों के अपने हार्मोन्स हैं ना, मेल हार्मोन्स, वो उनके बाल गिराते हैं, उनका मर्दानापन उनके बाल गिराता है, औरतें नहीं गिराती। जी बिल्कुल भी नहीं। मेल हार्मोन्स जो है वो हेयर फॉल का बाइस होता है? बिल्कुल बिल्कुल। ये मेल ऐसा क्या मसला होता है? बस मेल हार्मोन्स हैं कि ये आपका हार्मोन प्रोन एरिया, ये वाला जहाँ से चांद बनना शुरू होता है और ये फ्रंटल रिसेशन शुरू होती है, तो ये मर्दों का एक खास हार्मोन होता है जो टेस्टोस्टेरॉन कन्वर्ट होता है DHT में। अच्छा। ठीक है, वो DHT जो है वो यहाँ से बाल गिराना शुरू कर देता है। अच्छा। तो इसलिए जो भी हमारे सारी इसकी ट्रीटमेंट्स हैं वो एंटी DHT या एंटी मेल हार्मोन ट्रीटमेंट्स होती हैं और उसमें कुछ खाने वाली दवाइयाँ भी होती हैं जो कि हम मर्दों को नहीं देते, वो ज़्यादातर ख़वातीन को देते हैं। बाज़ औक़ात मर्दों को उसमें साइड इफ़ेक्ट्स आ जाते हैं। अच्छा। तो इसलिए इसमें ख़वातीन का कोई कसूर नहीं है, ये उनके अपने मेल हार्मोन्स हैं जो उनके बाल गिरा रहे हैं, लेकिन उसके मर्द तो बेचारा ख्याल भी नहीं करते डॉक्टर कंजा, ना तो वो कोई मल्टीविटामिन्स खाते हैं, ना कोई ताकत की दवा खाते हैं, ठीक है, ना ही उनके मैंने तो कोई ऐसे देखा कि ऑयलिंग वगैरह करके अपना बड़ा को ख्याल रखते हो। शैम्पू भी उनको एक वो मिल जाता है खुश्की दूर करने वाला शैम्पू, वही बेचारे लगा लगा के ना अपने बाल और मज़ीद गिरा देते हैं, मगर उनको तो कुछ पता ही नहीं होता कि भाई ड्राई हेयर के लिए कौन सा शैम्पू है, तो नॉर्मल हेयर के लिए कौन सा, तो उनको घर में आया हुआ जो मिल जाए वो लगा लेते हैं। अब उनके हेयर का कोई ऐसा नहीं है सिस्टम जो थोड़ा सा पहले से प्रिकॉशंस करें, वो ख्याल करें, एक बार कोई ट्रेंड आ गई तो फिर बाल वापस नहीं आते। नहीं, जहाँ पे फैज़ा शुरू हो जाता है ना, आपको मर्दों को बड़ी जल्दी पता चल जाता है। वो आते ही कहते हैं कि जनाब अभी बाल गिरे नहीं होते, वो कहते हैं कि बालों में जान नहीं रही, मतलब पहले हेयर स्टाइल बनाते थे, बाल ठीक जहाँ पे सेट करते थे वहाँ सेट रहते थे, अब गिर जाते हैं, ये बाल बिल्कुल हल्के से थिन होना शुरू हो गए हैं। तो ये फर्स्ट सिम्टम होता है कि आपको पैटर्न हेयर लॉस या मर्दाना गंजपन शुरू हो गया। ये वो स्टेज है जहाँ पे हमें लगाने वाली स्प्रेस काम देंगी, ठीक है, कुछ एंटी हेयर फॉल शैम्पूज़ अगर हम ऐड कर लें तो वो हमें काम देंगे। अच्छा, ये काम करते हैं एंटी हेयर फॉल शैम्पूज़ जो है मार्केट में जो दस्तयाब होते हैं, वो सही काम करते हैं? सही काम करते हैं अगर आप फर्स्ट या सेकंड स्टेज में हैं मेल पैटर्न हेयर लॉस में। मुझे लगता था ये सिर्फ साफ करते हैं बालों को, काम नहीं करते। आज आपने नई चीज़ बताई, मतलब हम जाएं तो देख के ये चीज़ें लिया करें। जी, ये मेडिकेटेड लेनी है जिसमें इस स्पेसिफिक इंग्रेडिएंट्स हों, जैसे मैंने अभी आपको इंग्रेडिएंट्स बताए हैं, बाइकेपिल है, एनागन है, रिडेंसिल है, ज़ाइलिशाइन है, ये सारे जिन शैम्पूज़ के अंदर ये इंग्रेडिएंट्स होंगे या जिन स्प्रेस के अंदर ये इंग्रेडिएंट्स होंगे एंड मिनॉक्सिडिल होगा तो वो आपके हेयर फॉल को रोकेगा अगर आप फर्स्ट और सेकंड स्टेज ऑफ मेल पैटर्न हेयर लॉस में हैं। इसकी 7 स्टेजेस होती हैं फिज़ा। तो फर्स्ट और सेकंड स्टेज में आपको कुछ खाली जगह नज़र नहीं आती, सिर्फ बालों की थिनिंग शुरू होती है या अक्सर मर्द कहते हैं कि यहाँ से बाल पीछे जाना शुरू हो गए दोनों साइड से, टेम्पल एरिया से। फिर जो थर्ड और फोर्थ स्टेज है उसमें हल्की हल्की स्किन नज़र आना शुरू हो जाती है। उसमें हम फिर PRP या एक्सोसोम्स या लेज़र थेरेपीज़ उनका सहारा लेते हैं इन एडिशन टू ये टॉपिकल स्प्रेज एंड जो मैंने आपको एंटी हेयर फॉल शैम्पूज़ बताए हैं। लेकिन जहाँ आप 3 और 4 स्टेज को क्रॉस कर लेते हैं और अब पूरा एक मैदान बन जाता है और बहुत थोड़े एरिया में बाल रह गए, यानी 6-7 स्टेज पे आप पहुँच गए, तो फिर हेयर ट्रांसप्लांट के बगैर गुजारा नहीं है। हेयर ट्रांसप्लांट के बाद भी आपको अपने मेडिसिन पे रहना पड़ता है, स्प्रेस पे रहना पड़ता है। अच्छा, हेयर ट्रांसप्लांट पे भी आपने बात छेड़ी, तो मुझे बता दें, हमारे एक तो बहुत फेमस एक्टर आपको पता है, उनके साथ भी ये हादसा हुआ था कि हेयर ट्रांसप्लांट उनका शायद गलत हो गया था
تھا یا ٹھیک نہیں ہوا تھا, تو اس کی وجہ سے انہوں نے تو ویڈیو بھی شیئر کی تھی. میں ساجد حسن صاحب کی بات کر رہی ہوں. اب بڑی اچھی بات ہے اگر کسی کے ساتھ کوئی غلط ہو جائے, غلط ٹریٹمنٹ ہو جائے کسی جگہ سے, یا کسی کو انفارمیشن نہ ہو یا کام صحیح نہ کی, خود سے غلطی کوئی ایسی ہو جائے تو بندے کو بتا دینا چاہیے تاکہ کسی اور کی صحت پہ جو ہے نا کوئی برا اثر نہ پڑے. میں یہ کہنا چاہ رہی تھی کہ کیا ہیئر ٹرانسپلانٹ ٹوٹل سیف کامیاب ہے آج کے دور میں؟ پہلے تو چلو نئی نئی چیزیں لوگوں کو اب آج کے دور میں کیا ہے؟ جی بالکل فضا, یہ سیف پروسیجر ہے. اگر سیف ہینڈس میں ہو تو بالکل سیف پروسیجر ہے. لیکن دیکھیں جتنا انویزیو پروسیجر ہوتا ہے, اب جیسے اگر آپ دوائی لگا رہے ہیں تو کوئی ریئیکشن اتنا نہیں آ سکتا, اسپریز لگانے سے کچھ نہیں ہو سکتا آپ کو. لیکن جیسے ہی آپ کو انویزیو پروسیجر اپنے لیے آپٹ کرتے ہیں یا آپریشن یا سرجری آپٹ کرتے ہیں تو وہاں پہ ایک کانسنٹ فارم آپ سے سائن کرایا جاتا ہے کہ بھائی اس کی یہ پیچیدگیاں ہو سکتی ہیں. تو وہ آپ کے ہماری ٹیکسٹ بک میں, ہمارے لٹریچر میں مینشن ہوتا ہے کہ وہ کسی کے ساتھ بھی ہو سکتی ہیں. آلدو ان کا ریٹ بہت کم ہوتا ہے 0.6 to 1%, لیکن اگر 100 لوگوں کو آپ کریں گے تو کوئی ایک آدھ کمپلیکیٹ ہو سکتا ہے. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ لائک وہ سرجن خراب ہے یا وہ جگہ ہی خراب ہے. تو یہ لکھی ہوئی پیچیدگیاں ہوتی ہیں جو کسی میں کبھی بھی ہو سکتی ہیں. تو جب بھی آپ سرجری آپٹ کرتے ہیں تو آپ بندہ تو ڈرے گا نا, پھر عام بندہ جب جائے گا تو کسی کا ایک اگر ایسا پرسن کیس دیکھے گا تو اس کے بعد پھر بندہ تو ڈرے گا. پھر سیف کیسے ہوا؟ یہ سیف اس طرح سے ہوا کہ جیسے جیسے سرجن کا ایکسپیرینس بڑھتا ہے کمپلیکیشن کی ریشو کم ہوتی جاتی ہے. جیسے جیسے آپ کی آفٹر کیئر, آفٹر پروسیجر جو کیئر ہے وہ بہت اچھی ہوگی, کمپلیکیشن کے چانسز کم ہو جائیں گے. دیکھیں آپ کا ٹرانسپلانٹ ہوا ہے, وہ ایک را جگہ ہے, وہاں پہ اگر گندا ہاتھ بھی لگ گیا, گندا کپڑا بھی لگ گیا, وہاں پہ انفیکشن انٹروڈیوس ہو جائے گا, وہ پوری اسکیلپ میں پھیل جائے گا. یہ نازک کام ہے, یہ بہت نازک کام ہے. اس کو آفٹر کیئر بھی بہت چاہیے, آفٹر کیئر بھی بہت ایکسپیرینس ہینڈس بھی چاہیے کرنے والے کے, اور بعد کا پورا مہینہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ آپ نے انفیکشن سے کیسے بچا کے رکھا اپنے آپ کو. تو یہ کتنے دیر کا ٹائم پیریڈ ہوتا ہے جو آفٹر کیئر کا ہے؟ آفٹر کیئر کا پورا ایک 2 سے 4 ہفتے کا ٹائم ہے, جس کے بہت زیادہ آفٹر کیئر کی ضرورت ہوتی ہے. اسپیسیفک شیمپوز, ہیڈ واشز دیے جاتے ہیں, اسپیسیفک کیئر بتائی جاتی ہے. اس کے بعد PRP اسٹارٹ ہو جاتے ہیں. تو آپ نے ٹرانسپلانٹ کے بعد بھی بہت ساری کیئر کرنی ہوتی ہے, تبھی بال بچے رہتے ہیں, نہیں تو وہ بھی گر جاتے ہیں. 5-10 سال میں ٹرانسپلانٹڈ ہیئر بھی گر جاتے ہیں. اچھا, اب یہ PRP کا بھی بارے میں ذرا بتائیے, الیبریٹ کر دیجیے گا کہ لڑکیاں بھی بار بار کہتی ہیں ہم نے PRP کرا لینی ہے ہیئر فال کے لیے, تو یہ کام کرتی ہے PRP؟ کچھ لوگوں کو تو فیس پہ بھی PRP کام نہیں کرتی ہے, یا شاید صحیح جگہ سے نہیں کراتے ہوں گے. نہیں اچھا, ہاں یہ بھی ایک, ہاں یہ دونوں ہی بتا دیں. PRP تو ہم نے سنا نا فیس اینڈ ہیئر, تو یہ دونوں کام کرتی ہے. PRP از ورکنگ گڈ. جی فضا, جب میں اسپیشلائزیشن کری تھی ڈرماٹولوجی میں تو میرے ریسرچ کا ٹاپک تھا PRP ان ہیئر فال. تو میں نے لائک 200-300 لوگوں کی PRPs کی تھی, اور اس میں ہم نے دیکھا تھا 200-300 لوگوں کی. جی اس میں اتنا ریکوائرمنٹ ہوتی ہے, آپ کا سیمپل سائز ہونا چاہیے, اتنے لوگوں کی آپ کریں گے تو آپ ریسرچ میں کچھ بتا سکتے ہیں. تو اس میں جو میں نے دیکھا تھا, ہماری آبزرویشن, ہمارا جو آرٹیکل پھر چھپا, اور اس میں یہ آبزرویشن آئی تھی کہ جتنے ینگ لوگ ہوتے ہیں, مطلب 19-20s میں جو لوگ ہوں گے, ان کے PRP بہت اسٹرانگ ہوتے ہیں, کیونکہ ان کا بلڈ ہے نا, تو اس میں گروتھ فیکٹرز بہت زیادہ ہیں. تو وہ جیسے ہی لگائیں گے ان کو افیکٹو ہوگا. لیکن جیسے ہی 30 کے بعد آپ کے, جیسے آپ نے بتایا کہ سارے سسٹمز ہی ڈاؤن ہونا شروع ہو جاتے ہیں, بال بھی, کولیجن بھی, اسکن بھی ڈھلنی شروع ہو جاتی ہے, اسی طرح آپ کے بلڈ کے گروتھ فیکٹرز بھی کم ہونا شروع ہو جاتے ہیں. تو 35 یا 30-40s میں جتنے لوگوں کا PRP کیے ان کے ریزلٹس بہت کم آئے. تو ہم نے دیکھا کہ ینگ ایج میں PRP بہت افیکٹو ہے, لیکن اولڈ ایج میں اتنا افیکٹو نہیں ہے. اچھا, یہ والی تو ینگ ایج میں مطلب آفٹر 35 اٹس ناٹ ٹو گڈ. ناٹ ٹو گڈ. اسی لیے ہمیں کسی اور پرسن کے ایگزوسومس چاہیے ہوتے ہیں, کیونکہ آپ کے اپنے بلڈ میں اتنے گروتھ فیکٹرز نہیں رہ گئے. اگر اتنا افیکٹو ہوتا آپ کا بلڈ تو بال گرنے ہی کیوں دیتا. تو وہ جو ہم چھوٹی چھوٹی انجریز کرتے ہیں اس سے بھی بال آنا شروع ہو جاتے ہیں. تو خیر وہ ایک لمبی بحث ہے کہ PRP سے بال کس طرح سے آتے ہیں, اس میں بڑی ڈیٹیل میں جانا پڑے گا. لیکن یہ سمجھ لیں کہ آپ اگر 20 سے 30 سال کے ہیں تو افیکٹو ہے زیادہ تر لوگوں میں, لیکن اس کے بعد PRP اتنا افیکٹو نہیں رہتا. ڈاکٹر کنزا ہمارے ساتھ ہی موجود ہے, ہم ایک بریک کے بعد ملتے ہیں.